अस्सलामुअलैकुम। मेरा शो लेट नाइट ड्यूटी से उस वक्त वापस आता जब मैं सो रही होती और सुबह होते ही फिर चला जाता। लेकिन मेरा शो जब आधी रात को आता तो मुझे फ़ोन करके कहता कि घर के लाइट्स बंद कर दो, ख्याल रखना कि ज़रा सी भी रोशनी ना हो। मैं वजह पूछती तो कहता कि मुझे ऐसी बीमारी है कि रोशनी बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब तो मैं हामला भी हो गई थी और शोहर को अभी तक देखा भी नहीं था। यूं एक दिन शदीद ख्वाहिश के हाथों मजबूर होकर लाइट ऑन की तो रूह लरस गई। मेरा नाम सना है और मैं एक मुतवस्सित घराने से ताल्लुक़ रखती हूँ। अगरचे हमारे घर के माशाल्लाह तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन फिर भी हमारे घर में हर वक्त झगड़े हुआ करते, और इन झगड़ों की वजह कोई और नहीं बल्कि मैं खुद हूँ। कुछ अर्सा पहले मेरे माँ बाप ने मेरे लिए रिश्ता ढूंढना शुरू किया। 2 से 3 रिश्ते वाले मुझे देखने आए और मुझे रिजेक्ट कर दिया। अगर कोई लड़की को बिला वजह रिजेक्ट करके चला जाए तो माँ बाप की और रिश्तेदारों में बहुत ज़्यादा बदनामी हो जाती है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ और फिर आखिरकार मेरा एक जगह रिश्ता जुड़ गया। मगर इस बार कुछ ऐसा हुआ जिसके बाद मेरे लिए रिश्ते आना बंद हो गए, क्योंकि मेरी बारात के दिन ही मेरा रिश्ता टूट गया। पता नहीं मामला क्या हुआ था, मगर मेरी जो बारात आनी थी वो नहीं आई। मेरे माँ बाप ने उन लोगों से कांटेक्ट करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की, मगर कोई भी कोशिश कामयाब ना हो सके। ऐसा लग रहा था जैसे उन लोगों को ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया हो। किसी से कोई राबता मुमकिन नहीं हो रहा था और आखिरकार मैं वैसी की वैसी दुल्हन बनी बैठी रह के। उसके बाद लोगों ने मुझ पर मनहूस भारी पैरों वाली के टैग लगा दी, और यहाँ तक कि अब मेरी बहनों के लिए भी रिश्ते नहीं आते। जो भी रिश्ता आता वो कहते थे कि अगर हमसे रिश्ता जोड़ना है तो उस लड़की को कहीं दूर भेज दो, उसका साया हम अपने घर की होने वाली बहू पर नहीं पड़ने दे सकते। अगर उसका साया भी नए बनने वाले रिश्ते पर पड़ा तो ज़रूर कुछ ना कुछ हो जाएगा, और ये हम नहीं चाहते। अब आने या ना माने, आपकी बेटी के पाँव भारी है। मेरे माँ बाप सब लोगों की बातें सुनकर खामोश हो जाते। वो मुझे तो कुछ नहीं कहते, मगर लोगों की चलती ज़ुबान भी बंद नहीं कर सकते थे। इसी वजह से मेरे भाइयों ने अब घर में झगड़ा शुरू कर दिया था, क्योंकि मेरी वजह से उनको भी लोगों ने लड़कियां देने से इनकार कर दिया था। इसलिए उनका ये मानना था कि अब किसी की भी आते जाते राह चलते से मेरी शादी करके मुझे इस घर से रुखसत कर दिया जाए। मेरे लिए किसी अच्छे रिश्ते की तलाश में थे वो लोग, क्योंकि भले मुझे कई रिश्ते वालों ने इनकार कर दिया था, मगर मैं ख़ानदान में सबसे ज़्यादा खूबसूरत लड़की थी। हम सब खुद भी नहीं जानते थे इन सब रिश्ते वालों ने मुझे इनकार क्यों और किस वजह से किया। मगर सच तो ये था कि धीरे धीरे मेरे लिए रिश्ते आना कम होते जा रहे थे, और अब तो जो 3-4 बच्चों वाले मर्दों के रिश्ते आते थे वो भी आना बंद हो गए थे। हम मुझसे शादीशुदा मर्द भी शादी करने के लिए तैयार नहीं थे, और उसकी क्या वजह थी ये हम नहीं जानते। और यही वजह थी कि हमारे घर में झगड़ा चाहे किसी भी बात से शुरू हो, मगर उसका अख्ताम मेरे रिश्ते ना होने की वजह पर ही होता। एक बार तो मैं दिल बर्दाश्ता होकर कमरे में जा बैठी और मैं बैठ कर रोने लगी। मेरे पास माँ आई और मुझे कहते कि बेटा सब्र से काम लेना चाहिए, क्योंकि ये मेरी आजमाइश के दिन है, और आजमाइश कभी ना कभी तो ख़त्म हो ही जाती। देखना एक दिन तुम्हारे लिए बहुत अच्छा रिश्ता आएगा। उनकी बातें सुनकर मुझे कुछ वक्त के लिए तसल्ली तो होती, मगर अगले दिन से फिर वही लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते। मेरा दिल फिर उदास हो जाता। और फिर एक दिन बड़ी अजीब बात हो गई। एक दिन मेरे लिए बड़े घर से रिश्ता आ गया। मैं हैरान परेशान थी, और मेरे माँ बाप भी बौखलाए पड़ रहे थे। मेरे भाई जो मेरे रिश्ता ना होने पर रोज़ाना कोई ना कोई झगड़ा मोल ले लिया करते, आज वो खुश खुरम घूम रहे थे। घर का माहौल एकदम पुरसुकून हो गया था। मेरे दिल को भी कुछ सुकून हुआ, मगर वो लोग झटपट शादी करना चाहते थे। लड़की की सिर्फ एक बहन थी जो कि कनाडा में रहती। वो कुछ दिनों के लिए आई हुई थी, तो जाने से पहले अपने भाई की शादी करवा के ही जाना चाहती थी। चंद दिनों में ही शादी हो गई, और जब मैं अपने घर पर आकर आई तो पूरे घर में अंधेरा छाया हुआ था। मुझे कहीं भी कुछ नज़र नहीं आया। बच्चों के नई शादी करके आई थी तो आते ही सवाल करना मुनासिब ना था, इसलिए खामोश रही। मगर धीरे धीरे मुझे अपनी अजीब व गरीब शादी से कोफ्त होने लगी थी। मेरा शोहर लेट नाइट ड्यूटी से उस वक्त वापस आता जब मैं सो रही होती, और सुबह होते ही फिर चला जाता। यहाँ तक कि शादी के दूसरे दिन भी वो काम पर चला गया था, और इतवार के दिन भी वो छुट्टी नहीं किया करते। मैंने उनको कई बार बोला कि छुट्टी कर लें, मगर उन्होंने सख्ती से इनकार कर दिया। तो मैंने कहा कि कभी जल्दी घर आ जाए, मगर वो इस बात के लिए भी नहीं माने और अपनी रूटीन पर ही आते जाते। मेरा शो जब आधी रात को आता तो मुझे फ़ोन करके कहता कि घर की लाइट्स बंद कर दो, ख्याल रखना कि ज़रा सी भी रोशनी ना हो।
ان کی عجیب و غریب باتیں مجھے ہر روز ہی حیران کر دیا کرتی۔ میں روشنی نہ کرنے کی وجہ پوچھتی تو کہتا کہ مجھے ایسی بیماری ہے کہ روشنی برداشت نہیں کر سکتا۔ میں ان کی عجیب بیماری کا سن کر حیران رہ گئی، کیونکہ آج سے پہلے میں نے ایسی کسی بیماری کے بارے میں نہیں سنا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے بھی اس عجیب و غریب بیماری کا نام بتائیں، تو انہوں نے ایک مشکل سا نام مجھے بتا کر اپنی جان چھڑوا لی۔ ایسا نام جو کہ میں نے پہلے کبھی نہیں سنا تھا، حالانکہ میں کالجز یونیورسٹیز میں پڑھ چکی تھی، مگر اس کے باوجود بھی جو نام انہوں نے بتایا وہ شاید ہی میں نے زندگی میں کبھی سنا ہو۔ دن یوں ہی روانی سے گزرتے گئے۔ اب تو میں حاملہ بھی ہو گئی تھی، مگر میں نے اب تک اپنے شوہر کو دیکھا تک نہیں تھا۔ میں نے کئی بار اشاروں کنایوں سے اپنے شوہر کو یہ بات کہنے کی کوشش کی تھی کہ آپ کبھی تو مجھے اپنا چہرہ دکھا دیں۔ ہماری شادی کو ایک عرصہ ہو چکا ہے، مگر شاید میں دنیا کی پہلی بیوی ہوں جس نے ابھی تک اپنے شوہر کا چہرہ نہیں دیکھا۔ میری بات سن کر وہ ہنس دیتے اور بولتے کہ جب میری بیماری دور ہو جائے گی تو میں خود تمہیں اپنا چہرہ دکھا دوں گا۔ میں نے کہا کہ مجھے ایسا کیوں لگتا ہے کہ آپ صرف مجھے ہی اپنا چہرہ دکھانے سے کتراتے ہیں، کیونکہ جب آپ آفس جاتے ہیں تب تو آپ کا چہرہ بہت لوگ دیکھتے ہوں گے، تب تو آپ کا چہرہ روشنی میں بھی ہوتا ہوگا۔ انہوں نے بہانہ بنایا کہ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، میری بیماری کے بارے میں میرے آفس والوں کو بھی پتہ ہے، تو میں صبح اندھیرے کے وقت گھر سے نکل کر آفس پہنچ جاتا ہوں اور اندھیرے میں ہی کام کرتا۔ میں ان کی باتوں سے مطمئن تو نہیں تھی، مگر خاموش ہو گئے۔ ایک رات میں سوئی ہوئی تھی اور آنکھ کھلتے ہی مجھے ایسا لگا جیسے میرا شوہر کسی سے بات کر رہا ہے۔ میں نے ہاتھ بڑھا کر بیڈ کے دوسرے کونے کی طرف دیکھا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں دبے قدموں سے باہر آئی تو ہال سے میرے شوہر کی آواز آ رہی تھی، شاید وہ کسی سے کچھ بات کر رہا تھا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اتنی رات کو وہ کس سے بات کر رہا ہے، لیکن اس سے بھی پہلے میں یہ جاننا چاہتی تھی کہ اتنی رات کو وہ کس سے بات کر رہے ہیں، کیونکہ وہ موبائل پر تو بات نہیں کر رہے تھے اور نہ ہی میں نے کبھی ان کے پاس کوئی موبائل دیکھا تھا، اور ہمارے گھر میں ہم دونوں کے سوا کوئی اور بھی نہیں تھا، نوکر بھی نہیں تھے۔ پھر وہ اتنی رات کو کس سے بات کر رہے تھے؟ میں آگے بڑھنے لگی تو شاید انہیں یہ احساس ہو گیا تھا کہ میں اٹھ کر آ گئی ہوں، تو انہوں نے کہا کہ تم اندر جاؤ، میں بھی آتا ہوں۔ جب وہ واپس آئے تو میں نے ان سے پوچھا کہ کون تھا، تو اس نے کہا کہ میرے ایک جاننے والا تھا، اسے مجھ سے کچھ ضروری کام آ پڑا تھا، اسی وجہ سے اتنی رات کو آنا پڑا۔ مجھے ان کی باتوں پر یقین تو نہیں آیا تھا، مگر میں ابھی بھی کشمکش کا شکار تھی، کیونکہ جو میں نے آواز سنی تھی اس سے مجھے لگ رہا تھا کہ میں نے یہ آواز پہلے کہیں سنی ہے۔ شاید جو کوئی بھی آیا تھا اسے میں جانتی تھی، مگر مجھے یاد نہیں آ رہا تھا کہ ایسی آواز کس کی ہے۔ ہر بار کی طرح میں نے آج پھر ان سے کہا کہ آپ مجھے اپنا چہرہ دکھائیں گے، اور ہمیشہ کی طرح انہوں نے یہی کہا کہ جب میری بیماری ٹھیک ہو جائے گی تو میں اپنا چہرہ تمہیں دکھاؤں گا۔ میں خاموش ہوگی، خاموش رہنے کے سوا اور کچھ کر بھی نہیں سکتی تھی، لیکن اپنے شوہر کو دیکھنے کا میرا تجسس بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ آخر ایسے بھی کیا پڑتے داری، وہ بھی اپنی بیوی کے ساتھ، کیا وہ واقعی بیمار ہیں یا پھر جان بوجھ کر ایسا کر رہے ہیں؟ وجہ چاہے کچھ بھی تھی، لیکن اب میں نے ٹھان لیا تھا کہ میں اپنے شوہر کا چہرہ دیکھ کر ہی رہوں گی، چاہے 1 منٹ کے لیے ہی صحیح، میں اپنے شوہر کا چہرہ لازمی دیکھوں گی۔ 1 منٹ کے اندر تو کوئی بھی مرض نہیں پھیلے گا۔ یوں ایک دن شدید خواہش کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنے شوہر کے سو جانے کے بعد میں نے لائٹ آن کی تو میری روح لرز گئی۔ جو انسان اس وقت میری آنکھوں کے سامنے لیٹا تھا اسے تو میں اچھی طرح جانتی تھی، بلکہ اس کے ساتھ تو میرے ماضی سے بڑے گہرے تعلق بھی تھے۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ میں اس انسان کی بیوی بن جاؤں گی۔ یہ میری جوانی کا دور تھا جب میں نے کالج کی پڑھائی کو پار کر کے یونیورسٹی میں قدم رکھا تھا۔ میں بہت زیادہ ذہین اور خوبصورت تھی تو ہمارے سارے ڈپارٹمنٹ میں میرے ہی چرچے ہوا کرتے تھے۔ جیسے جیسے ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ جان پہچان ہماری بڑھتی گئی، ویسے ویسے دوستیاں بھی بڑھتی گئی، اور یہ دوستی کب محبت میں بدل گئی ہمیں پتہ ہی نہیں چلا۔ میرے ڈپارٹمنٹ کا ایک لڑکا منیر مجھے بہت زیادہ پسند آ گیا۔ پہلے تو ہم لوگ صرف اچھے دوست ہی تھے، وہ میری پڑھائی میں مدد کیا کرتا اور میں بھی جتنی ممکن ہو سکتی اس کی مدد کیا کرتی، اس لیے ہم دونوں کی بہت اچھی بانڈنگ بن گئی تھی۔ اور پھر ایک دن اچانک اس سے مجھے اپنی محبت کا اظہار کر دیا۔ پہلے تو میں حیران رہ گئی، بھلا ایسے کیسے اس نے اچانک مجھ سے محبت کا اظہار کر دیا، جبکہ میرے تو وہم و گمان میں بھی ایسی کوئی بات نہ تھی۔ تو اس نے کہا کہ میرے دل میں یہ بات بہت پہلے سے تھی، اور آج میں نے تمہیں اپنے دل کی بات بتا کر اپنے دل سے بوجھ ہلکا کر دیا ہے۔ یہ سب اتنی اچانک ہوا کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ میں نے اس سے سوچنے کے لیے 2 سے 3 دن کا وقت مانگا، تو اس نے خوشی خوشی مجھے وہ وقت دے دیا۔ میں نے جب اس کے بارے میں سوچا تو مجھے ایسا لگا کہ اس کے ساتھ شادی کر کے زندگی گزارنا کوئی اتنا برا تجربہ نہیں رہے گا، کیونکہ ہم دونوں بہت عرصے سے اچھے دوست تھے۔
और एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से जानते भी थे, इसलिए मैंने 2 दिन के बाद जाकर उससे हाँ बोलती। मेरी हाँ सुनकर वो बहुत ज़्यादा खुश हुआ। इस तरह हम दोनों में प्यार मोहब्बत मज़ीद बढ़ गया। अभी हम दोनों को मोहब्बत के मर्ज़ में गिरफ्तार हुए 1 महीना ही हुआ था कि मुझे ऐसा लगने लगा कि कोई मुझे दूर दूर से देखता है और मेरा पीछा करता है। मैंने कई बार मुनीर को भी ये बात बताई कि मुझे ऐसा लगता है कि कोई मेरा पीछा करता है और मुझे उसका इरादा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। तो वो मेरी बात को इग्नोर कर देता और बोलता है कि ये बस मेरा वहम है, जबकि मुझे इतना पता था कि मेरा कोई वहम नहीं है ये। और फिर मेरा शक सही निकला। मुझे वाकई कोई इंसान फॉलो कर रहा था और एक दिन मैंने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया और बोला कि तुम मुझे फॉलो क्यों कर रही हो। मेरी किसी भी बात का जवाब दिए बगैर वो लड़का वहाँ से भाग गया। मैंने मुनीर को ये बात बताई तो वो हंस पड़ा और बोलने लगा कि ज़रूर वो मेरे हुस्न का दीवाना हो गया होगा, तभी मुझे फॉलो कर रहा होगा। लेकिन तुम तो मुझसे प्यार करती हो और अब मुझसे ही शादी करोगी। तो मैंने उसकी बात सुनकर हाँ में सर हिला दिया। लेकिन वो इंसान भी मेरे दिमाग में खटक रहा था। मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो मुझसे कोई बात बोलना चाह रहा और किसी के डर की वजह से वहाँ से भाग गया। और वो दिन भी हमारी ज़िंदगी में आ गया जब हमने सोचा था कि हम अपने सारे यूनिवर्सिटी के दोस्तों के सामने अपने प्यार के इकरार कर लेंगे। लेकिन उससे पहले ही वही इंसान दोबारा मेरे सामने आ गया और मुझसे कहने लगा कि अगर आज मैंने सबके सामने अपने प्यार का इजहार कर दिया तो सारी ज़िंदगी के लिए अपने माथे पर कलंक लगवा लूँगी। उसके बाद सुनकर मैं हैरान रह गई। उसने कहा कि तुम्हारा दोस्त मुनीर तुमसे कोई मोहब्बत नहीं करता, बल्कि उसने तुम्हारे साथ मोहब्बत करने का ये ढोंग रचाया है। अपने एक दोस्त के साथ उसने तुमसे मोहब्बत करने की शर्त लगा रखी थी, जो शर्त वो जीत चुका है। आज अगर तुम सबके सामने अपनी मोहब्बत का इजहार करोगी तो वो और उसका दोस्त तुम्हें पूरी यूनिवर्सिटी के सामने जलील करेंगे। उसके बाद तुम दुनिया में किसी को मुंह दिखाने का लायक नहीं रहोगे। उसकी बातें सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने कहा कि मैं तुम्हारी बातों का यकीन क्यों करूं? मैं मुनीर को बहुत पहले से जानती, मुझे नहीं लग रहा था कि वह ऐसा कुछ कर सकता है। तो मेरी बातों पर वो हंस दिया और कहने लगा कि मुझे मालूम था कि तुम मेरी बातों पर यकीन नहीं करोगे। मैं एक वीडियो बना कर लाया हूँ जिसमें वो साफ साफ अल्फाज में ये कह रहे हैं कि वो तुम्हें अपने जाल में फंसा कर जलील करेंगे। मैंने मोबाइल उसके हाथ से लेकर वो वीडियो देखी तो वाकई वो दोनों मुझे जलील करने का ही प्लान बना रहे थे। मेरी पूरी दुनिया हिल कर रह गई थी। मैं मशकूर आंखों से उस इंसान की तरफ देख रही थी जिसने मुझे और मेरी ज़िंदगी को बर्बाद होने से बचा लिया था। उसने कहा कि मैं बहुत पहले से तुम्हें ये बात बताना चाहता था कि तुम्हारा दोस्त ही तुम्हें धोखा दे रहा है, मगर मैं सही वक्त का इंतज़ार कर रहा था। मैंने उससे पूछा कि तुमने मेरी इतनी मदद क्यों की? तो उसने कहा कि मैंने ये मदद सिर्फ इंसानियत के नाते की है, ताकि किसी की बहन बेटी की ज़िंदगी बर्बाद होने से बच जाए। क्योंकि मेरे घर भी मेरी एक बहन है और इसी तरह वो भी एक लड़के के फ्रॉड का शिकार हुई है। उसकी बातों और उस वीडियो ने मेरी आंखें खोल दी। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और फिर मुनीर और उसके दोस्त के पास गई। वो दोनों एक दूसरे से हंस कर बात कर रहे थे। मेरे सामने उन दोनों के मकरू चेहरे आया हो गए। मैंने उनके सामने उनके बोल खोल दिया और मुनीर से बोला कि तुम मेरी मोहब्बत तो क्या दोस्ती के काबिल नहीं हो। और उसके दोस्त को भी मैंने बोल दिया कि वो सीधे रास्ते पर चल पड़े, वरना कल को मकाफात अमल बहुत बड़ी शय होती है। मुझे मुनीर से भी ज़्यादा उसके दोस्त से नफरत हो रही थी, जो मासूम लड़कियों को प्यार की जाल में फंसाने की शर्तें लगवाता है। मेरी पढ़ाई मुकम्मल हो चुकी थी और जो आखिरी साल के इम्तहान अभी बाकी रह गए थे, उनकी तैयारी मैंने घर पर रहकर कर ली थी। अब मेरा यूनिवर्सिटी से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा था, न मेरा जाने का दिल किया करता। डिग्री भी बस आखिरी फंक्शन में जाकर ले आई थी और वहाँ मेरा उन दोनों में किसी से भी आमना सामना नहीं हुआ था और ना मैं चाहती थी कि उन लोगों का मेरे से आमना सामना हो, क्योंकि मैं उन दोनों से बहुत ज़्यादा नफ़रत किया करती थी। इतनी नफ़रत कि मैं शायद बयान भी ना कर सकती। मैंने अपनी सारी ज़िंदगी उन दोनों से नफ़रत करते हुए गुजारी थी, लेकिन मैं सोच भी नहीं सकती थी कि ज़िंदगी के किसी मोड़ पर मुझे उन दोनों का सामना दोबारा हो जाएगा, और वो भी मेरे शौहर के रूप में। लाइट जल्दी देख कर शायद उसकी भी आंख खुल गई। जैसे ही वो उठ कर बैठा तो मैंने गुस्से से उसकी तरफ देखा और बोला कि ओह अच्छा, तभी तुम अपना चेहरा दिन रात मुझसे छुपाते थे ताकि मुझे तुम्हारी सच्चाई का इल्म ना हो जाए। मेरी बात सुनकर वो कुछ शर्मिंदा हुआ और मुझसे अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने लगा, मगर मैंने उसे माफ़ करने से साफ इनकार कर दिया। मैं कभी भी उन लोगों को माफ़ नहीं कर सकती थी। उसने कहा कि मैं और मुनीर अपने अमल पर शर्मिंदा है, हमें हमारे किए की सज़ा मिल चुकी है। मेरी बहन जो आज कनाडा में रहती है, उसके साथ भी ऐसा ही एक खेल यूनिवर्सिटी में खेला गया। तब मुझे एहसास हुआ कि मैंने तुम्हारे साथ किस कदर गलत किया है।
میں نے منیر کو بھی یہ بات سمجھانے کی کوشش کی. پہلے تو وہ نہیں مانا مگر بعد میں جا کر اسے اپنی غلطی کا احساس ہو گیا تھا. اسی بات نے مجھے پرسکون کر دیا. اور تم نے مجھ سے شادی کیوں کی؟ تو اس نے بتایا کہ تمہاری ایک دوست تھی جو یونیورسٹی کے دور میں منیر سے محبت کرتی تھی، مگر جب سب کو یہ لگا کہ وہ تم سے محبت کرتا ہے تو وہ تم سے نفرت کرنے لگے. اس لیے جب بھی تمہارے لیے کوئی رشتہ آتا تو وہ ان لوگوں کو تمہارے بارے میں غلط افواہیں بتاتی. آخرکار سبق بھی آ گیا جب تمہارے لیے ہر طرح کے رشتے آنا بند ہو گئے. تمہارے ماں باپ مجبور ہو گئے. اس وقت مجھے ایسا لگا یہی وقت ہے اپنی غلطیوں کا کفارہ ادا کرنے کا. تبھی میں نے تمہارے گھر رشتہ بھیجا. چہرہ اس نے نہیں دکھایا کہ کہیں تم یہ رشتہ ختم کر کے نہ چلی جاؤ، کیونکہ اب تم مجھے اچھی لگنے لگی ہو. اس بات پر میں خاموش ہو گئی. تم سے اس رات کون ملنے آیا تھا؟ میں نے سوال کیا تو وہ چپ ہو گیا. اس رات منیر آیا تھا. وہ بھی تم سے معافی مانگنا چاہتا تھا. اب اگر تم ہم دونوں کو معاف کر دو گی تو دل پر سے بھاری بوجھ اتر جائے گا. ویسے تو میں شاید اسے معاف نہ کرتی، مگر اس نے ایسے وقت میں آ کر میرے ماں باپ کی اور میری زندگی پر جو احسان کیا تھا اس کے بعد معافی ملنے کا حق اس کو تھا. اب اپنی غلطی پر بھی پچھتاوا تھا تو میں نے اسے معاف کر دیا. اگر کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کرو. مزید اس طرح ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.